अलैहिस्सलाम की कौम को सैलाब के अज़ाब में गर्क कर दिया जाता है। लगता तो अब ऐसा है कि दुनिया ख़त्म हो गई, लेकिन उसके बाद एक नबी आते हैं अंबिया अलैहिस्सलाम, और यही एक ऐसे नबी हैं कि जिनकी नस्ल आज तक मौजूद है। दुनिया में जितनी भी बड़ी कौमें हैं, चाहे वो इस्लाम हो, ईसाईयत हो या यहूदियत हो, सब लोग अपने आप को इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जोड़ते हैं और सब उनको अबुल अंबिया कहते हैं। आखिर क्यों? एक नबी और उनकी ऐसी नस्लें जो अलग अलग मज़हब को मानती हैं। इस्लाम का एक अलग मज़हब है, ईसाई का एक अलग मज़हब है और यहूद का भी एक अलग मज़हब है, लेकिन सारे लोग इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अबुल अंबिया क्यों मानते हैं और सबका ताल्लुक़ इब्राहीम अलैहिस्सलाम से क्यों है? इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, इसहाक अलैहिस्सलाम और एक इस्माइल अलैहिस्सलाम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र लगभग गुजर चुकी थी और एक बुढ़ापे की उम्र में पहुंच चुके थे, लेकिन अभी तक उनको कोई औलाद हुई नहीं है। अल्लाह से मांग रहे हैं लेकिन औलाद नहीं नसीब। उनकी दो बीवियाँ थीं, एक हाजरा और एक सारा। आखिरकार अल्लाह ने उम्र के आखिर हिस्से में हाजरा से उनको एक बेटा अता किया, इस्माइल अलैहिस्सलाम। और इसमें भी बड़ी आजमाइशें हुई। इस्माइल अलैहिस्सलाम जब बड़े हुए तो अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि अल्लाह के राह में अपनी जो सबसे महबूब चीज़ हो, जिसको तुम सबसे ज़्यादा पसंद करते हो, उसको कुर्बान कर दो। एक नबी अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए चला जाता है, फिर उसकी कुर्बानी नहीं होती है। अल्लाह तबारक व तआला को सिर्फ इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आजमाना मकसद था। उम्र का कुछ अलग और हिस्सा गुजरता है तो एक जो दूसरी बीवी थी सारा, उनसे अल्लाह ने एक दूसरा बेटा अता किया जिनका नाम इसहाक था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दीन को बहुत हद तक फैलाया, शाम से मिस्र तक, फिलिस्तीन तक गए, यहाँ तक कि अरब के रेगिस्तानों में भी गए और हर जगह दीन को फैलाया। बाद में वहाँ पे दूसरी जगहों पे अपने लोगों को भी उन्होंने मुकर्रर किया, जैसे कि अरब में इस्माइल अलैहिस्सलाम को मुकर्रर किया और दूसरी जगह पे फिलिस्तीन में इसहाक को रखा। इस्माइल अलैहिस्सलाम से कोई नबी नहीं आए, लास्ट में आखिर में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी नस्ल से, इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से बहुत सारे अंबिया कराम आए। इसहाक अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, एक ईसू और एक याकूब। ईसू कोई नबी नहीं थे, लेकिन उनकी नस्ल से अल्लाह ने नबी को पैदा किया। उनमें से अय्यूब अलैहिस्सलाम। इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से बहुत सारे अंबिया कराम आए। हुआ है कि अल्लाह ने वादा किया था इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कि हम आपकी नस्ल से अजीम कौम को पैदा करेंगे, पैगम्बरों को पैदा करेंगे। और फिर इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से बहुत सारे अंबिया कराम को पैदा किया गया। इनमें से मूसा अलैहिस्सलाम, सुलेमान, दाऊद, हूद, ये सब इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। इसहाक जैसा कि मैंने बताया कि इसहाक अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, एक ईसू और एक याकूब। ईसू नबी नहीं थे, लेकिन याकूब नबी थे। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे, उनकी 4 बीवियाँ थीं और 4 बीवियों से 12 बेटे थे, जिनके नाम ये हैं। उनमें से एक लड़का था यूसुफ, जिनसे वो सबसे ज़्यादा मोहब्बत किया करते थे। और उनसे यूसुफ अलैहिस्सलाम से एक छोटे भाई भी थे जिनका नाम बिन्यामीन था। यहाँ तक कि याकूब अलैहिस्सलाम इतना ज़्यादा अपने बेटे यूसुफ से मोहब्बत करते थे कि उनके भाइयों को भी हसद होने लगा और जलन होने लगी। उन्होंने फिर एक प्लान बनाया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को हम कुएं में डाल देंगे, इसको मार देंगे, और उन्होंने कुएं में भी डाल दिया। बाद में वहाँ से निकाले गए। उसके बाद वो मिस्र गए। मिस्र में वो कुछ दिन तक जेल में रहे यूसुफ, और उसके बाद जेल में रहने के बाद जब उनकी उम्र 30 साल होती है तो वो मिस्र के हाकिम बन जाते हैं। उन्होंने मिस्र पे हुकूमत की। उसके बाद जब फिलिस्तीन में जो उनके दूसरे भाई थे, फिलिस्तीन में कहत होता है, फिलिस्तीन के लोग परेशान हो जाते हैं, खाने पीने के लिए मजबूर हो जाते हैं, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों को मिस्र बुला लेते हैं। उनके भाई मिस्र जाते हैं और वहाँ पे फिर वो लोग बहुत ही ज़्यादा खुशहाली वाली ज़िंदगी गुजारते हैं। वहाँ उन्होंने सब कुछ किया, ज़रख़ेज़ ज़मीनें हुई, बड़े बड़े मनसब पे हुए। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने 60 से 70 साल तक वहाँ पे हुकूमत की मिस्र में। फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम दुनिया से चले जाते हैं। वहाँ के जो किब्ती कौम थे मिस्र में, उन्होंने देखा
کہ ارے یہ لوگ تو خوشحال ہوتے جا رہے ہیں، دوسری جگہ سے آئے ہیں اور یہاں پہ آ کے حکومت کر رہے ہیں۔ اس وقت کا جو بادشاہ ہوا کرتا تھا مصر میں، اس کا نام فرعون ہوا کرتا تھا۔ وہاں کے جو بھی بادشاہ ہوتے تھے سب کا نام فرعون ہوتا تھا، لیکن جس فرعون کا نام قرآن کریم میں ہے وہ اس زمانے میں ہوا۔ اس نے دیکھا کہ یہ لوگ بہت ہی آسانی سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں اور ہر ایک حکومت کے ہر ایک شعبے میں ان کا حصہ ہے، کچھ نہ کچھ منصب پہ یہ لوگ فائز ہیں۔ پھر اس نے ان لوگوں کو ہٹانا شروع کیا اور فرعون نے ایک پلان بنایا کہ جو بھی مرد ہوں گے ان کو ختم کر دیا جائے گا، ان کو مار دیا جائے گا، اور ان کی جو عورتیں ہوں گی ان کو اپنے قبضے میں کر لیا جائے گا۔ اور اس نے ایسا ہی کیا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ اس کو کسی کاہن نے یا اس کے خواب میں آیا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا جو تمہاری حکومت کو ختم کر دے گا، لیکن قرآن اور حدیث سے اس کی کوئی خاص دلیل نہیں ملتی۔ ہو سکتا ہے کہ اسرائیلی روایتوں سے اس کو بیان کیا گیا۔ اس کے بعد اس نے ستانا شروع کیا، لوگوں کو پریشان کرنا شروع کیا، اور وہاں سے جو یوسف علیہ السلام کی جو قوم تھی اور جو لوگ آئے تھے فلسطین سے، ان لوگوں کو فرعون نے بھگانا شروع کیا اور اس پر ظلم کرنا شروع کیا۔ 400 سال کے بعد وہاں پہ ایک نبی پیدا ہوتا ہے جن کا نام موسیٰ علیہ السلام ہے۔ اس نے ان لوگوں کو آزاد کرایا، فرعون کے ظلم سے وہاں کے لوگوں کو آزاد کرایا، اور وہاں سے لے کر کے پھر دوسری جگہ ہو گئے۔ وہاں پہ گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایک کتاب عطا کی جس کا نام تورات ہے۔ یعقوب علیہ السلام کے جو 12 بیٹے تھے، ان میں سے ایک بیٹے تھے لیوی، ان کی نسل سے موسیٰ علیہ السلام آتے ہیں۔ ایک اور بیٹے تھے جن کا نام یہودا تھا، اور ان کی نسل سے جو بیٹے آئے ان کو یہودی کہا جاتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام یہودی نہیں تھے، ان کے بعد میں آنے والے اور ان سے پہلے آنے والے بہت سارے انبیاء کرام یہودی نہیں تھے، بلکہ جو یہودا یعقوب علیہ السلام کے جو بیٹے تھے ان کی نسل سے جو لوگ آئے ان کو یہودی کہا جاتا ہے۔ اور باقی یعقوب علیہ السلام کے جو 12 بیٹے تھے، 10 بیٹے، ان کا کچھ پتہ نہیں چلتا ہے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ ان لوگوں نے ایک الگ حکومت قائم کی جس کا نام سامریہ ہے، اور انہوں نے جو 2 بیٹے تھے یوسف علیہ السلام اور بنیامین، ان کی نسل سے حکومت ہوئی اور ان کو یہودی کہا جاتا ہے۔ بعد میں اسیریا نے سامریہ پہ اٹیک کیا اور ان لوگوں کو ختم کر دیا۔ ان لوگوں پہ اٹیک نہیں کر سکے اور یہ لوگ ختم نہیں ہوئے، اور یہودی نسل آج تک باقی ہے۔ دنیا میں یہودیوں کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہے، کہا جاتا ہے کہ 1,44,00,000 سے زیادہ ہے۔ امریکہ میں ان کی تعداد پائی جاتی ہے، روس میں ان کی تعداد پائی جاتی ہے، اور اسرائیل میں لگ بھگ 30 لاکھ سے زیادہ یہودی پائے جاتے ہیں۔ اور یہ لوگ جہاں بھی ہوتے ہیں بہت ہی زیادہ ترقی کرتے ہیں، ان کے یہاں ٹیکنالوجی بہت ہی زیادہ پائی جاتی ہے۔ ان کے اوپر ایک کتاب بھی نازل ہوئی تھی موسیٰ علیہ السلام کے اوپر، تورات، جس میں بہت زیادہ چینجنگ کر دی گئی۔ ایک اور کتاب ہے تلمود، جس کو یہ لوگ مانتے ہیں۔ یہ لوگ ملاکی کو آخری نبی مانتے ہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے۔ انہی کی نسل سے، یہودا ہی کی نسل سے عیسیٰ علیہ السلام بھی ہے، لیکن ان کو بھی یہ لوگ نہیں مانتے۔ لوگ انتظار کر رہے ہیں مسیحا کی کہ وہ آئیں گے اور وہ آخر ان کے نبی ہوں گے اور ان کی